बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 25 जून है और दिन है मंगल का। आज एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट लगने वाली है। आइंदा 12 घंटे जो हैं, जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, उसके बाद 12 घंटे इंतहाई अहमियत के हामिल हो चुके हैं और पूरे का पूरा निजाम किस तरह से इन 12 घंटों पर टिका हुआ है, यह मुद्दा बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब का भी बुलावा आया है, अदालत लगने जा रही है, उस हवाले से डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। ख्वाजा आसिफ जो कि वजीर दिफा हैं और एक ऑपरेशन हो रहा है, ऑपरेशन अज़्मे इस्तेहकाम। इस ऑपरेशन को जारी बात है वजीर दिफा ही डील कर रहे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशन है। लेकिन वजीर दिफा जो हैं, उन्होंने जनरल बाजवा और जनरल फैज के साथ तो आज अखीरी की है और रात गए उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। लेकिन ये स्टेटमेंट किस तरह से अभी वाली जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उसके लिए भी एक चैलेंज है कि आज अगर ये बातें हो रही हैं तो कल इनके बारे में भी ये बातें होंगी। इस चीज को भी एनालाइज कर लेते हैं। और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, उनकी खान साहब से जो मुलाकात हुई, उसके बाद पार्टी रहनुमाओं से केपी हाउस में जो मुलाकात हुई और कुछ डबल गेम के हवाले से बातें चल रही थी, उस हवाले से भी एक बहुत बड़ा क्लेम है, उसे भी एनालाइज कर लेते हैं। सारी खबरें मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर लें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपके सामने अंदर की जो खबर है वो हमारे दोस्त हैं जी जुबैर अली खान, बेहतरीन साफी हैं, वी न्यूज पे काम करते हैं। उन्होंने इस हवाले से एक स्टोरी की है, मैं वो स्टोरी आपके सामने रख देता हूं। लिखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केपी से अरकान कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास सोमवार को केपी हाउस इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ, जिसमें अरकान पार्लियामेंट फौजी ऑपरेशन की खुलकर मुखालफत ना करने पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पर फट पड़े। इजलास में वजीर आला केपी ने अरकान असम्बली को एपेक्स कमेटी इजलास और इमरान खान से होने वाली मुलाकात पर ब्रीफिंग दी। जराये के मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने अरकान असम्बली को बताया कि एपेक्स कमेटी में फौजी ऑपरेशन का जिक्र नहीं हुआ, सिर्फ इस्तेहकाम पाकिस्तान और सिक्योरिटी मसाइल से मुतल्लिक बातचीत हुई। इजलास में शरीक एक रुकन ने नाम ना जाहिर करने की शर्त पर यह कंफर्म किया कि अली अमीन गंडापुर का मौक़िफ़ था कि ऑपरेशन की तफसीलात सामने आने का इंतजार करना चाहिए, इससे पहले ऑपरेशन की मुखालफत करना दुरुस्त नहीं होगा। ज़राए ने बताया कि अली अमीन गंडापुर ने 35 मिनट तक अरकान को ब्रीफिंग दी, ताहम अक्सरियती अरकान अली अमीन गंडापुर से मुत्तफिक ना हुए और उन्होंने मुल्क के किसी भी हिस्से में फौजी ऑपरेशन की खुलकर मुखालफत करने पर जोर दिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में अली अमीन गंडापुर से जब खुलकर मुखालफत ना करने की वजूहात पूछी गई तो उन्होंने कहा कि इससे यह तासुर जाएगा कि पीटीआई तालिबान को सपोर्ट करने वाली जमात है और हम दहशत गर्दों को तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं। इससे हमारे खिलाफ गद्दार करार दिए जाने का एक नया बयानिया भी बनाने में मदद मिलेगी। एक रुकन ने बताया कि अली अमीन गंडापुर की यह वजाहत सुनकर इजलास का माहौल साजगार ना रहा और वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर पर उनकी मौजूदगी में खुलकर तनकीद की गई। ज़राए के मुताबिक एक रुकन ने कहा कि अगर कोई यह समझता है कि ऑपरेशन शुरू होने के बाद किसी की जान महफूज रहेगी तो वो गलत फहमी दूर कर ले। एक रुकन ने गुज़श्ता फौजी ऑपरेशन की मिसाल देते हुए कहा कि 2008 से 13 तक एएनपी के साथ जो कुछ हुआ उसके लिए फिर तैयार रहे, आपकी सिक्योरिटी भी आपको नहीं बचा सकेगी। अब इस सब के अंदर मैं आपको यह बता दूं कि अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब, चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, असद कैसर और शानदाना गुलजार और कई दीगर सीनियर रहनुमाओं ने फौजी ऑपरेशन की मुखालफत की, जबकि सेनेटर शिबली फराज और बैरिस्टर सैफ ने अली अमीन गंडापुर का मौक़िफ़ अपनाया और कहा कि फौजी ऑपरेशन की तफसीलात आने का इंतजार किया जाए। केपी के एक रुकन कौमी असम्बली ने इजलास में कहा कि आप जो भी फैसला करें, लेकिन यह फैसला अवाम कर चुके हैं कि इस बार वो किसी किस्म का फौजी ऑपरेशन नहीं होने देंगे, इसलिए अवाम की राय को इस मुश्किल वक्त में नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। एक रुकन ने यह भी कहा कि इमरान खान चूंकि हमेशा फौजी ऑपरेशन की मुखालफत करते आए हैं, इसलिए हम अपने लीडर के मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। नाउ आई थिंक कि दिस इज समथिंग वेरी बिग और ऑब्वियसली अच्छी बात क्या मरीम नवाज के सामने कोई इस तरह से खुलकर उन पर तनकीद कर सकता है? नहीं, ये जमहूरियत होती है, दो लोग एक राय रखते हैं, तीन लोग एक, और ये जमहूरियत का हुस्न है। लेकिन ऑब्वियसली मेजॉरिटी इज अथॉरिटी एंड ऑब्वियसली विदाउट अ डाउट इमरान खान इज ऑल्सो एन अथॉरिटी। और अली अमीन गंडापुर साहब, जाहिर बात है, सीट जब आती है ना तो सीट बहुत कुछ साथ लाती है, बहुत सी जिम्मेदारियां, बहुत सी कॉम्प्रोमाइजेज, इसे कहना सही है या नहीं, लेकिन मसलहत और इस तरह की चीजें उस सीट के ऊपर लगी हुई होती हैं, तो ही आप उस सीट पर बैठते हैं और आप उस सीट पर टिक सकते हैं। अब आप ये भी देख लें कि जावेद चौधरी साहब ये बात कर चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर को आईएसआई की तरफ से ये मैसेज मिला
کہ جی اگر آپ نے صحیح چیزیں نہ چلائی تو پھر گورنر راج کیا صرف کے پی میں مارشل لا بھی لگ سکتا ہے. تو دس از آلسو سم تھنگ ویری بگ. اب جی علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں نہ کوئی آپریشن ہو رہا ہے، نہ ہی ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں کسی آپریشن کی منظوری دی گئی، اور اس سب کے اندر ہم عوام کو اعتماد میں لیے بغیر کسی قسم کے اقدامات کی اجازت نہیں ہوگی. لیکن یہ بیسیکلی اسی طرز پر سٹیٹمنٹ ہے جو وہ دے رہے تھے. تو دس از سم تھنگ ویری بگ اینڈ ویری امپورٹنٹ. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں ناظرین کرام، کچھ اہم تفصیلات آپ کے سامنے میں رکھ دوں. ایک طرف تو کچھ چیزیں چل رہی ہیں اندر کھاتے، اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دوبارہ سیاست میں متحرک بھی ہونے جا رہے ہیں. obviously مریم نواز کے خلاف پیپلز پارٹی بھی میدان میں ہے اور کھل کر تنقید کر رہے ہیں. نون لیگ کے اپنے لوگ جو ہیں وہ شہباز شریف کو شکایتیں لگا رہے ہیں. نواز شریف صاحب بیٹی کی سیٹ بچانے کے لیے میدان میں دوبارہ سے کودنے کے لیے تیار ہیں. بنے گا کچھ بھی نہیں. جاوید لطیف صاحب نواز شریف گروپ کے ایک فرنٹ رنر ہیں. وہ کبھی کہتے ہیں کہ ملک میں نئے انتخابات ہونے چاہیے، 2018 اور 2024 کے انتخابات کی تحقیقات ہونی چاہیے. پھر اب انہوں نے ایک اور بات کہی ہے کہ جس ارینجمنٹ سے حکومت بنی ہے اسی ارینجمنٹ سے ہی چلے گی. اتحادی جماعتوں کی حکومت کے اپنے مسائل ہوتے ہیں، جو حکومت سادہ اکثریت نہ رکھتی ہو پھر مسائل بڑھتے ہیں. پھر اس سب کے اندر انہوں نے بہت سی چیزیں اور بتائی ہیں کہ جی سیاسی جماعتوں کو پنجاب میں جو مطالبے کر رہے ہیں ٹرانسفر پوسٹنگ کے وہ زیب نہیں دیتے اور نہ ایسے مطالبے رکھنے چاہیے، بلکہ سیاسی جماعتوں کو گورننس اور ترقیاتی کاموں پر توجہ مرکوز. ظاہری بات ہے وہ پیپلز پارٹی کے اوپر انڈائریکٹ تنقید کر رہے ہیں. اچھا اب یہاں پر جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک جانب آپریشن عزم استحکام آج جو وفاقی کابینہ ہے اس کی ہوپ فلی منظوری بھی دے دے گی، اور اس حوالے سے حکومت یہ بھی کہہ رہی ہے کہ جی پارلیمنٹ میں ہم ایک ان کیمرہ سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ جو ہے وہ بھی بلا لیں گے. عمران خان صاحب کے دور میں بھی ایک اسی طرح کا اجلاس ہوا تھا. اب اس حوالے سے آج کے وزیر دفاع اور اس وقت کے اپوزیشن والے خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ اس جانب اشارہ اس لیے ہے کہ کل کو کیا یہ یہی بات کریں گے. اس وقت تو یہ مطمئن نظر آئے، اس وقت تو ڈگی میں بیٹھ کر ان کے پاس جاتے تھے، اس وقت تو باجوہ صاحب مریم کے انکل بھی بن گئے ہوئے تھے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا وہیں دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ 5-6 ہزار ٹی ٹی پی کے دہشت گرد پی ٹی آئی کی حکومت میں لائے گئے، ٹی ٹی پی کو پی ٹی آئی کی حکومت میں پناہ گاہیں اور عام معافی دی گئی. انہوں نے اب ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ فوج دہشت گردوں کی صفائی کا آپریشن کر دیتی ہے لیکن سویلین حکومت اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتی. اب ایک اور انہوں نے بڑی اہم ترین چیز کہی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم سے ایسے منظر کشی کی جیسے سب ٹھیک ہے اور سوات میں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. اس بریفنگ میں سیاست دانوں نے جو جنرل باجوہ اور جنرل فیض جو ہیں ان کی ملاقات کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض نے ان کے ساتھ معاملات طے کیے اور ہمیں صرف سرسری سا بریف کیا، ہمیں ڈیٹیل میں نہیں بتایا. اور انہوں نے کہا کہ ہم سے ایسے منظر کشی کی گئی جیسے سب ٹھیک ہے، سوات میں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. اس بریفنگ میں سیاست دانوں نے سوال اٹھائے، سب سے زیادہ علی وزیر اور محسن داوڑ نے فیصلے کو چیلنج کیا لیکن انہیں بولنے نہیں دیا گیا. کیا آج انہیں بولنے دیا جائے گا؟ کیا آج پی ٹی آئی والوں کو بولنے دیا جائے گا؟ کیا آج انہی عہدوں پر بیٹھے لوگ آ کر بریفنگ دیں گے؟ دس از آلسو سم تھنگ ویری امپورٹنٹ. اس کا جواب وہ نہیں دیں گے. وزیر دفاع نے کہا کہ افغانستان کے وزیروں اور رہنماؤں سے ملاقات ہوئی، ان کی طرف سے کوئی سخت رویہ یا پاکستان کے لیے مخالفانہ جذبات جو ہیں وہ محسوس نہیں ہوئے. جنرل ضیاء اور جنرل مشرف نے جو جنگ لڑی وہ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے تھی. جنرل ضیاء نے مذہب، سوشل سٹرکچر اور معاشرہ برباد کیا. پھر انہوں نے اور بھی باتیں کی کہ جی ہم افغانستان جو ہے پیسے لے کر اس جنگ کا حصہ بنے، ہمیں خود بھی اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کیوں ہم 2 جنگوں کا حصہ بنے، کیا ہمارے فوجی جوان اس طرح ہماری غلط پالیسیوں کی بھیڑ چڑھتے رہیں گے. اب یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں لیکن آج کے آپریشن کے اوپر یہ بات نہیں کر رہے اور گزشتہ آپریشنز کو یہ غلط کہہ رہے ہیں، گزشتہ پالیسیز کو یہ غلط کہہ رہے ہیں. اور اب اس میں کیا مختلف ہے؟ کیا یہ لوگ جو آج بیٹھے ہیں کیا یہ آئندہ آنے والے دنوں میں یا پھر آج کی اپوزیشن جو ہے وہ بھی آئندہ آنے والے دنوں میں ان چیزوں کے خلاف بولے گی؟ اور اس سے پہلے جب ایک نیشنل سیکیورٹی کی بریفنگ کی حکومت خود بات کر چکی ہے، خواجہ آصف صاحب کا سامنے آ کر پچھلی جو اس طرح سے پارلیمنٹ میں بریفنگ ہوئی تھی اس کے حوالے سے تنقید کرنا یہ بھی زیادہ سمجھ نہیں آتا. اچھا وہیں دوسری جانب ایک اور ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہوئی ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ہے، اور یہ احتساب عدالت نمبر 1 اسلام آباد جو ہیں اس میں محمد علی وڈائچ جو ہیں ان کا مقدمہ نمبر نیب ریفرنس 19/2023 ہے، اور یہ روبکار جو ہے یہ بیسیکلی جاری کیا گیا ہے 2 جولائی 2024 کا. عمران احمد خان نیازی، ولد اکرام اللہ خان نیازی، ساکن خان ہاؤس بنی گالہ اسلام آباد. اور یہ بیسیکلی عمران خان صاحب جو ہے ان کی چونکہ اب obviously ضمانت جو ہے اور روبکار جو ہے عمران خان صاحب کا وہ جاری ہو چکا ہے، تو یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہونے جا رہی ہے، جس طرح میں نے کہا کہ 12 گھنٹے جو ہیں اگلے وہ پاکستان کے
पॉलिटिकल सिनेरियो को डिसाइड करेंगे, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को डिसाइड करेंगे। वो इसलिए चूंकि मखसूस नशिस्तों का उम्मीद यह है कि आज फैसला हो जाएगा। कल भी पूरा दिन आपको पता है कि समाअत जारी रही, आज का भी फुल कोर्ट का जो रोस्टर है, आज भी सिर्फ यही केस जो है ये लगना है। अब ये सारी की सारी चीजें अगर आप इक्वेशन में डालें तो काजी साहब जो है, ऑल्दो जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर अली शाह, सबके सवालात बड़े इंपॉर्टेंट, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब जो हैं उनकी सोच सबको पता है कि वो क्या करेंगे। और इस सब के अंदर अगर तो मखसूस नशिस्तें पीटीआई को नहीं दी जाती तो फिर 2/3 अक्सरियत इस मैंडेट चोर हुकूमत को मिल जाएंगे और उस 2/3 अक्सरियत से फिर वो एक्सटेंशंस देंगे, चाहे वो काजी साहब की एक्सटेंशन हो। फिर एक निज़ाम इस तरह के सिनेरियो के अंदर चला जाएगा, इस तरह की घुमनघेरियों के अंदर चला जाएगा कि फिर उन गर्दिशों में से निकलना जो है वो इस निज़ाम के कर्ता धर्ताओं के लिए भी मुश्किल हो जाएगा और फिर पीटीआई के लिए भी और बाकी जो अपोजिशन में बैठी हैं जमातें उनके लिए भी मुश्किलात बढ़ेंगी। लेकिन अगर ऐसा फैसला आता है तो फिर पीटीआई को भी फोर्स कर दिया जाएगा कि पीटीआई जो है वो स्ट्रीट पावर अपनी शो करे। कॉमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।